बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद गुलाम आबाद शराजी और आप देख रहे हैं शराजी ब्रॉडकास्ट। आज एक ऐसा अमल लाया हूं जिसको वही लोग कर सकते हैं जो मज़बूत दिल के मालिक हों और जो अल्लाह के सिवा किसी और से न डरते हों और मुत्तकी और परहेज़गार हों। अगर कोई किस्मत आज़माना चाहे तो ये एक ऐसा अमल है जिसका ऑल ओवर द वर्ल्ड तमाम आमलों के लिए एक चैलेंज भी है। ये आपको किसी कुतब में इंशाअल्लाह ताला नहीं मिलेगा। अमल बहुत ही ज़बरदस्त और मोजरिब अमल है। मुर्दे के मटके का अमल। जी हाँ, मुर्दे के मटके का अमल, यानी कि जिसमें मुर्दे को नहलाया जाता है, मुर्दे की सफाई की जाती है। यकीनन लकड़ी का एक आपको चारपाई नुमा नज़र आता है, उसको किसी तरीके से हासिल करें। यानी कि जब कोई फौत हो जाए और जिस पे उसको नहलाया जाए तो उसके बाद उस मटके को हासिल करें और हासिल करने के बाद उसके मैयत के अगले दिन जाके रात के वक़्त कोई एक वक्त मुकर्रर कर लें। मान लीजिए 11 बजे आप टाइम फ़िक्स कर लेते हैं तो उसको आपने उस कब्रिस्तान में ले जाइए जिस मुर्दे को इस मटके के ऊपर नहलाया था, और इसी तरीके से वहाँ पे जाके कब्र के नज़दीक रख दे और 8 कदम पीछे की तरफ आए और वहाँ पे खड़े होकर जूता उतार लेना है कब्रिस्तान में जाने से पहले। इसमें कुछ बहुत सारी मज़ीद बारीकियाँ हैं, वो इंशाअल्लाह ताला आपको बताएंगे, लेकिन आपने 8 कदम पीछे होना है और उसके बाद आपने ये एक इबारत पढ़नी होगी, या तकमीशा या बल्कीशा। ये आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है। या तकमीशा या बल्कीशा, या तकमीशा या बल्कीशा, ये अल्फाज हैं, ये इबारत है। या तकमीशा या बल्कीशा पढ़ना कैसे? इसी तरीके से शुरू में आपने एक दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फिर आपने शुरू कर देना है तालीम। या तकमीशा या बल्कीशा, ये आराम आराम से पढ़ना है और इसी तरीके से आपने यकसुई और तवज्जो के साथ इस अमल को करना है। आँखें खुली रखनी है, लेकिन अमल करने से पहले आपने अपने इर्द गिर्द हसार कर लेना है। 4 कुल 3-3 मरतबा, 11 दफ़ा आयतुल कुर्सी और 7 मरतबा दरूद तंजीना। ये आपने नए चाकू के साथ हसार करना है और आपने वहाँ पे हसार के अंदर बैठ जाना है। लेकिन मटके के याद रहे कि 8 कदम पीछे चलना है, पीछे की तरफ हटना है, फिर आपने उधर हसार खींचना है और वो जो मटका है वो आपने कब्र के साथ रख देना है। और इस इबारत को आपने 3125 मरतबा, इसकी तादाद है 3125 मरतबा, 3125 मरतबा इसकी तादाद है। जी हाँ, आपने इसको पढ़ना है। ये टोटल 40 दिन का अमल है। 40 दिन का अमल है। आपको पहले 39वें रोज़ तक आपको कुछ नज़र नहीं आएगा। कोई खौफ और डर फिक्र ना करें। अलबत्ता 40वें रोज़ आपको यकदम आपको उसमें से एक चीज़ नज़र आएगी, एक मुर्दा नज़र आएगा जो उस कब्र से निकलेगा, और निकलने के बाद वो जो मटका है उसके इर्द गिर्द घूमना शुरू कर देगा गुलाई की सूरत में। लेकिन आदमी को चाहिए उस पर तवज्जो ना करें और अमल को जारी रखें। जैसे ही आप अपनी तालीम मुकम्मल करेंगे तो वो आपसे बात करेगा, आप उससे कॉल इकरार कर लें, उसको हाज़िर होने का तरीका भी पूछ लें और इसी तरीके से आप उससे जायज़ काम अपने ज़िंदगी में ले सकते हैं। तो जो मुझे देख रहे हैं अज़ीज़ान मन, ये मर्दों का अमल है, औरतों का नहीं है। तो ये वही मर्द करें जो मतलब कि जिनकी उम्र कम से कम 30 या 35 प्लस हो। जो यंग जो हमारे लड़के हैं वो इस अमल से दूर रहें तो बेहतर है, क्योंकि इसमें अक्सर ऐसा भी होता है कि हार्ट फेल होने के भी ज़्यादा चांसेस हैं। क्योंकि रात के टाइम अमल तो करने की दूर की बात है, लोग मगरिब के बाद कब्रिस्तान से गुज़रना भी नहीं समझते, उनको कब्रिस्तान जाना नहीं चाहते क्योंकि उनको खौफ आता है। तो ये तो रात 11 या 12 बजे की बात है और वहाँ पे 3125 मरतबा या तकमीशा या बल्कीशा
اس کو پڑھتے پڑھتے بھی آلموسٹ 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ تو لگ ہی جائے گا اس کو، یا اس سے زائد، تو بھلا کون وہاں پہ بیٹھ سکتا ہے؟ لیکن اب بعض لوگ سوال کریں گے، بعض بھی وہ جو مٹکا ہے آپ نے عمل کیے وہ کہاں رکھنا ہے؟ اس مٹکے کو جو ارد گرد جو جھاڑیاں ہوتی ہیں وہاں پہ چھپا دیا کریں۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ یہ وہ عمل ہے یقین جانیے مجرب اور یکدم پورا ہونے والا۔ اس کو وہی لوگ کر سکتے ہیں جو مضبوط دل کے مالک ہیں۔ 40 دن کا عمل ہے، اپنے ارد گرد حصار ضرور کرے گا اور احرام لباس کوشش کرے پہن کے جائے۔ اس میں تمام وہ شرطیں عائد ہوتی ہیں۔ میرا ایک ویڈیو بنا ہوا ہے شرائط چلہ، میرا ایک ویڈیو ہے، آپ اوپر لکھیں، میرے چینل میں سرچ کریں چلے کی شرائط کیا ہیں، وہ ساری معلومات اس عمل میں لاگو ہوتی ہیں، پرہیز جلالی اور جمالی۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ البتہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو رجال غائب کا خیال نہیں رکھنا، آپ نے اپنا رخ جس طرف آپ عمل کر رہے ہیں تو آپ کا رخ یعنی کہ قبلہ کی طرف ہونا چاہیے، خانہ کعبہ کی طرف، ٹھیک ہے نا؟ ہاں جی۔ تو اس کو خوشبو ہونی چاہیے سخت قسم کی، سندل یا عود یا مروہ یا جنت فردوس، اور اپنے گرد کوشش کرے اگربتیاں جلائے قبرستان کے جب یہ عمل کرے۔ یہ بہت ہی خطرناک اور موجرب عمل ہے۔ اس کو وہی لوگ کر سکتے ہیں جو آج کے دور میں شاید ایسا کوئی، مجھے نہیں لگتا کوئی ایسا انسان ہو سکتا ہے۔ اس کو وہی لوگ کر سکتے ہیں جو مضبوط دل کوئی رکھتے ہوں، بہت ہی سخت مزاج جو لوگ ہوں، جنہوں نے قتل خون خرابہ جنہوں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہو، جیسے لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں وہ نہیں ڈرتے نہیں ہیں، بلکہ وہ حصہ لینا پسند کرتے ہیں، وہ خوش ہو کے لڑتے ہیں، بات آ رہی، موت سے بہت پیار کرتے ہیں، جن کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی اپنی زندگی کی، جو ڈرتے ہی نہیں ہیں، یہ وہ لوگ کر سکتے ہیں۔ یہ میرے پیر و مرشد کا دیا ہوا عمل ہے، جو ایک خزانہ تھا جو دل میں پڑا تھا۔ میں نے تو پیر مرشد سے کہا تھا، میں نے کہا سرکار میں تو یہ کرنے سے قاصر ہوں، ہنس پڑے، کہنے لگے تم کر کے دیکھو تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ تو میں نے کہا پیر و مرشد بس یہی جتنا ہے وہی کافی ہے۔ تو میرے جو لوگ دیکھ رہے ہیں بھائی، آپ اس کو اپنی قسمت آزمانا چاہیں تو اس کے لیے بہت بڑا جگرا چاہیے۔ یہ ایک عمل ہے، آپ لوگ اپنی قسمت آزما سکتے ہیں۔ اس میں جو شرطیں وہ طے کرے گا جو وہ مردہ، آپ اس سے بات چیت کر لیجئے گا، جو بھی آپ کی آپس میں شرائط نامہ ہو، اس کو بلا وجہ نہیں بلانا چاہیے۔ یہ مردے کے مٹکے کا عمل ہے جس میں میت کو نلایا جاتا ہے۔ جو نماز جنازہ جو مولوی پڑھتے ہیں وہ پتہ لگ گیا ہوگا وہ یہ کس حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ وہ لکڑی کا میں نے تو دیکھا ہوا ہے، میں نے تو مردوں کو بھی اپنے ہاتھوں سے نلایا ہوا ہے جی۔ تو اسی طریقے سے کہنے کا مطلب انہی ہاتھوں نے قبرستان میں مردوں کو بھی اتارا ہے، اپنے لوگوں کو نہیں، باہر والے غیروں کو۔ تو اسی طریقے سے جو لوگ مجھے سن رہے ہیں، جو مجھے دیکھ رہے ہیں، یہ وہ لوگ کریں جن کے دل قبرستان سے نہ ڈرتے ہوں، جو بہت مضبوط ہوں، اور سب سے میں جو بہترین جو شرط آ رہی ہے اس کو وہ آدمی کرے جو زانی نہ ہو۔ یہ بڑی شرط آ رہی ہے۔ اب میں اس کو شرائطیں کچھ بتا دوں تاکہ اگر آپ کرنا بھی چاہتے ہیں، مان لیجئے آپ مضبوط دل کے مالک ہیں، آپ متقی پرہیزگار ہیں، آپ اللہ اللہ کرنے والے ہیں، آپ گناہوں سے دور ہیں، بات آ رہی سمجھ میں؟ لیکن یاد رکھیں کہ آپ کبھی بھی اس کو وہ نہ کریں، تو زانی نہ ہو آپ، شرابی نہ ہو آپ، کبابی نہ ہو آپ، بات آ رہی سمجھ میں؟ کیونکہ جو آدمی عورتوں کا شدائی ہوتا ہے اس پہ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اہل بیت کی اور فرشتے اور ملائکہ کی اور میری طرف سے بہت زیادہ لعنتیں ہیں، اس کے منہ پہ پھٹکار ہے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، قرآن میں الفاظ ہیں۔ اللہ تعالیٰ لعنت کرتا ہے ان مردوں کے اوپر جو عورتوں میں دلچسپی لیتے ہوں، غیر عورتوں میں، جو اس کے نکاح میں نہیں ہیں۔ تو خدا کے لیے وہ یہ عمل بالکل نہ کریں جو دلچسپی لیتے ہوں، جو غلط کاموں میں کیا کہتے ہیں بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہوں۔ بات آ رہی ہے؟ یہ کمینوں کے لیے یہ عمل نہیں ہے، کمینے حضرات دور رہیں۔ یہ ان کے لیے ہیں جو متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، جو برائی نہیں دیکھتے نہ کرتے ہیں، یہ ان کے لیے عمل ہے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ ہاں جی۔ یہ اس لیے استخ لہجہ میرا ہو رہا ہے کیونکہ جو میری طرف سے آپ کو اوریجنل اور جینین عمل ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ڈپلیکیٹ عمل میرے ہاں وہ کام نہیں ہے جی۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ ہاں جی ہاں جی۔ اگر آپ اس کو مزید تعلیمات لینا چاہتے ہیں یا زیر نگرانی آپ اپنا کوئی پیر و مرشد آپ کا ہوگا، اگر یہ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے یہ ہے کہ تعلیمات ہیں، آپ تعلیمات حاصل کر سکتے ہیں ہدیے کے ساتھ،
इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो हाजिर हूँगा। तस्कीर मुर्दे का मटके का अमल मैंने आपको बता दिया है, गलत लोग बिल्कुल ना करें। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, गलत किस्म के टाइम वेस्टर हजरात बिल्कुल अमल ना करें। हमारे बच्चे होते हैं 9th 10th में होते हैं, टीनेजर्स लड़के होते हैं और जवान यंग लड़के होते हैं, वो क्या है जी हालात की तंग आके ये अमल शुरू कर देंगे। भाई ये इतना आसान नहीं है जितना मैंने आपको पढ़ने में सुनाया है। इसके लिए आपको बहुत बड़ा जिगरा चाहिए और पीरो मुर्शिद की नज़र चाहिए होती है, फिर ये इंसान हासिल हो सकता है। अल्लाह ना करे, खुदा ना खासा ये मुर्दा आपको नुकसान दे दे, कौन ज़िम्मेदार है? कुछ कर सकता है, आपका दिमागी तवाज़ुन ख़राब कर सकता है, आपका हाथ तोड़ सकता है, आपकी कमर तोड़ सकता है, कुछ भी कर सकता है आपके साथ। कब्रिस्तान में रात को कौन होता है? कोई भी नहीं होता। और 11 बजे के बाद तो वैसे भी बहुत गिरोह होते हैं जन्नात के, हैवी किस्म के। तो ये ख़तरों से ये ख़तरों की गेम है, इसमें नसीब वाले ही बचते हैं। बात आ रही समझ में? हाँ जी, हम आज का वीडियो क्लोज़ करते हैं। होप दान सर देखते रहिए शराजी ब्रॉडकास्ट।